जो जाने वाली चीज थी वो चली गई, जमा हो गई। अब मैं अल्लाह को तो राजी करूं, मैं अल्लाह को तो राजी करूं, ये ना कि मैं उस गम में मुब्तला होकर एक साइड पे बैठ जाऊं, कोई मेरी फिक्र ना हो, कोई तवज्जो ना हो, कोई नमाज ना हो, कोई कुरान ना हो। कहा कि ये मैंने सब्र किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस सब्र की वजह से मेरे चेहरे को खिला दिया। मालूम हुआ अगर हम चाहते हैं कि हमारी जिंदगी आसान हो तो ये बात फार्मूला याद कर लीजिएगा। हम जब पैदा हुए थे ना तो बगैर कपड़ों के पैदा हुए थे, कोई कपड़ा नहीं था हमारे ऊपर, हमें कपड़े में ढांपा गया था, हत्ता के गंदे इतने थे कि हमें पहले नहलाया गया था, फिर अजान दी गई थी हमारे कानों में, फिर हमसे कलाम किया गया था, फिर हमें प्यार किया गया था। फिर करम ये हुआ था कि उस नंगे बंदे को जब कपड़े पहनाए गए तो फिर करम ये हुआ था कि हमारे कानों में अजान दी गई, अल्लाह अकबर, गवाही दिलवाई गई, बताया गया कि अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। पैदा होते ही ये बात हो रही है अल्लाह बहुत बड़ा है, और आज हम कहते हैं हम बहुत बड़े हैं। हमारे पास मस्जिद में जाने का टाइम नहीं है, हमारे पास नमाज पढ़ने का टाइम नहीं है, हमें कुरान नहीं आता, हमें सीखने का टाइम नहीं है, हमें नमाज जनाजा नहीं आती, हमें गुस्ल नहीं आता, हमें वजू नहीं आता, हमें शरीयत के अहकाम नहीं आते, और आज हम कहते हम बड़े हो गए। जबकि पैदा होते ही हमारे कानों में जो पहला जुमला हुआ अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। उस अल्लाह इतना बड़ा है कि आज जब माँ के पेट में थे तो कहां से ग़िज़ाएं आई, गोश्त का लोथड़ा जिस्म बन गया, आंखें आ गए, हाथ आ गए, पैर आ गए, एक गंदा नुत्फे से इंसान तख्लीक होता है, और जब वो आता है दुनिया में, जब वो नेकोकार हो जाता है अशरफुल मखलूकात में से, लोग उसका अदब करते हैं, लोग उससे मोहब्बत करते हैं, और अगर किसी दर्जे पे पहुंच जाए तो उसे ऊपर बिठा देते हैं कि यार ये मौलाना साहब हैं, इनकी इज्जत करनी चाहिए। बात समझिएगा, पैदा क्या हुए थे, हम थे क्या, लेकिन जिसने रब का शुक्र अदा किया, जिसने रब का शुक्र अदा किया, जिसने अपने रब को राजी रखा, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसके लिए कोई तकलीफ नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। आने ये वक्त आज आया है, कल चला जाएगा, ये वक्त रुकेगा नहीं, ये वक्त गुजर जाएगा, ये वक्त गुजर जाएगा। आपके साथ जो भी मुश्किल आई, ये मुश्किल चली जाएगी, वक्त गुजर जाएगा। आज अगर जुम्मा है तो कल हफ्ता आएगा, फिर इतवार आएगा, दिन गुजरते चले जाएंगे। बच्चे छोटे हैं तो बड़े हो जाएंगे, जो बड़े हैं वो बूढ़े हो जाएंगे, लेकिन कामयाब कौन होगा? वो कामयाब होगा जो मेरे रब की अता पे शुक्र करने वाला होगा, सब्र करने वाला होगा, दीन को की रस्सी को मजबूती से थामने वाला होगा। हज़रत सैयदना अबू शाका मसरूक कुफी रहमतुल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कि एक शख्स जंगल में रहता था। बात समझिएगा, ये मेरे लिए और आपके लिए है, क्योंकि हम लोग तकलीफों में बहुत हैं। आज 40वें की भी महफिल है, ये भी एक तकलीफ तो है ना कि बच्चों की माँ चली गई, तकलीफ है, लेकिन समझाना चाह रहा हूँ, मैं खुद भी समझना चाह रहा हूँ, समझाना भी चाह रहा हूँ कि हम कहाँ खड़े हुए हैं, और रब ताला कितना मेहरबान है, कितना शफीक है, 70 माओ से ज्यादा हमसे मोहब्बत करता है मेरा रब अज़्ज़ व जल। प्यारे इस्लाम भाइयों, हज़रत अबू शाका मसरूक कुफी रहमतुल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कि एक शख्स जंगल में रहता था, इसके पास एक कुत्ता, एक गधा, एक मुर्ग था। घर वालों को नमाज के लिए जगाया करता था, मुर्गा जो था वो नमाज के लिए जगाया करता था, और गधा जो था उसमें पानी खैमा लाद के लाया जा करते थे, और कुत्ता जो था वो रखवाली किया करता था। जंगलों में आपने देखा कुत्ते होते हैं रखवाली के लिए, यहाँ कुत्ते रखने की इजाजत नहीं है, ये भी मसला है ना, आप कुत्ते यहाँ भी रखने, यहाँ इजाजत नहीं है। जहाँ बड़े बड़े जंगल होते हैं, जहाँ मजबूरी है, वहाँ कुत्तों की इजाजत है, ठीक है, इसके भी मसाइल है। यहाँ पर कुत्ता नहीं रख सकते। अब आपने पाल लिया, मैंने घर के रखवाली, यहाँ पे कोई ऐसी चोरी डकैती का मामला वो वाला नहीं है। जो जंगल बेआबान होता है उनकी एक अलग कंडीशन है, वहां इजाजत होती है। बहरहाल एक कुत्ता था, एक गधा था और एक मुर्ग था। एक दिन लोमड़ी आई और मुर्ग को पकड़ के ले गई। घर वालों को इस बात का बड़ा दुख हुआ, मगर वो नेक शख्स था, उसने कहा हो सकता है कि इसमें बेहतरी हो। क्या हो इसमें, क्या हो इसमें बेहतरी हो। जो मुर्ग था, जो फजर के लिए नमाज के लिए उठाता था, आवाज लगाता था, वो मुर्गा चला गया, लेकिन उस शख्स ने कहा कि हो सकता है कि इसमें बेहतरी हो। और फिर इसी में बेहतरी हो। फिर एक दिन भेड़िया आया और गधे को भी उसने चीड़ फाड़ डाल दिया, गधे को भी खा गया। घर वाले फिर रंजीदा हुए, बड़े परेशान हुए कि गधा भी चला गया, इस पे तो हम पानी लाद के लाया करते थे,
اس پہ تو ہم خیمے لے کے جایا کرتے تھے، جگہ کچھ کرنی پڑتی ہے۔ پھر اس شخص نے کہا کہ صبر کرو، ہو سکتا ہے کہ اس میں بہتری ہو۔ کیا ہو؟ اس میں بہتری ہو۔ پھر ایک دن اچانک کیا ہوا کہ صبح دیکھا تو کتا مرا ہوا ہے۔ پھر پریشان ہوئے گھر والے کہ کتا تھا، رکھوالی کرتا تھا اور بھگا دیتا تھا، کچھ اور ڈاکو نہیں آتا تھا، کتا بھی مر گیا، بڑے پریشان ہوئے۔ لیکن اس شخص نے، جو نیک شخص تھا، وہ کون تھا؟ وہ کون تھا؟ جو رب کی سے کنیکشن جس کا مضبوط ہوگا نا، جس کا رب کا نزدیک کا معاملہ ہوگا نا، اسے نیک کہا جاتا ہے۔ جب اس کی کوئی چیز چلی جاتی ہے نا، پھر وہ یہی کہتا ہے کہ اس میں بہتری ہوگی۔ کیا کہے گا؟ اس میں بہتری۔ بات سمجھیے گا کہ شکوا کرنے سے چیز چلی گئی ہے، واپسی نہیں لوٹے گی، لیکن اس نے کہا اس میں بھی بہتری ہوگی۔ اب یہ معاملہ گزر گیا، کچھ دنوں بعد اچانک اس علاقے میں، اس جنگل پہ حملہ ہوا اور پورے گھر کے گھر لوٹ کے ڈاکو چلے گئے، گھر پورے کے پورے لوٹ گئے۔ اب وہ شخص جو سب اٹھا تو سب نے کہا بھائی ہم تو لوٹ گئے، ہم تو لوٹ گئے، اور لیکن وہ شخص بچا رہا۔ اس شخص کو لوٹا نہیں گیا، مال اور سب بچ گئے اس کے۔ کہا یہ کیا معاملہ ہوا؟ کہا وجہ یہ تھی جب وہ چور ڈاکو آئے نا، کہیں سے کتا بولا، کہیں سے برغا بولا، کہیں سے گدھا بولا، پتہ لگا یہ گھر ہے، یہ گھر ہے، یہ گھر ہے۔ ڈاکو آئے اور سارے گھروں کو صاف کر گئے، لیکن اس گھر تک نہیں آئے کیونکہ اس گھر سے کوئی آواز ہی نہیں آئی تھی۔ نہ کتا رہا تھا، نہ گدھا رہا تھا، نہ مرغا رہا تھا۔ معلوم ہوا کہ بعد میں اللہ تعالیٰ بڑی تکلیف سے بچاتا ہے، چھوٹی چھوٹی تکلیفوں میں صبر کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ اور صبر کرنے کی بھی یہ بات ہے، جو صبر کرتا ہے اس کے درجات بڑھتے ہیں، وہ اللہ کا محبوب ہو جاتا ہے۔ میٹھے اسلامی بھائیوں، زندگی بہت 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 مختصر ہے، اور اس مختصر سے زندگی میں اگر میں اور آپ چاہتے ہیں نا کچھ کر جائیں، تو سب سے پہلے صبر کا۔ صبر کرے تو موتی ملسن، صبر کرے سا تو موتی ملسن۔ تو یہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص کرم ہوتا ہے، اور جن پر ہوتا ہے وہ ہمیشہ آگے کی طرف ہی بڑھتے ہیں، ان کی گاڑی پیچھے نہیں جاتی ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کا بڑا مقام ہوتا ہے اور بڑا رتبہ ہو جاتا ہے۔ یہ آپ نے مشہور روایت سنی ہوگی نا کہ ایک شخص نے کہا میں حضور علیہ السلام آپ سے محبت کرتا ہوں، تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے محبت کرتے ہو تو فاقوں کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اللہ اکبر۔ تو نے کہا میں اللہ سے بہت محبت کرتا ہوں، کہا تکلیفوں کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اللہ اکبر۔ دیکھا آپ سے محبت کرتا ہوں تو فاقوں کی بات آتی ہے، اللہ سے محبت کرتا ہوں تو وہ تکلیفوں کی بات آتی ہے۔ کہا جو اللہ اور اس کے پیارے حبیب کے قریب ہوتا ہے نا، اس سے آزمائشوں میں بھی ڈالا جاتا ہے، اسے چیک بھی کیا جاتا ہے۔ حضرت بلال کی بات سنیے کسی نے، حضرت بلال رضی اللہ عنہ کسی نے سنا ہے کیسی لائف گزری ہے، کیسی لائف گزری ہے۔ آپ کو کہاں کہاں نہیں لٹایا گیا، انگاروں پہ آپ کو لٹایا گیا، چٹانیں آپ کے اوپر رکھی گئی، ریت پہ آپ کو گھسیٹا گیا، گلے میں رسا ڈال کے آپ کو گھسیٹا گیا، لیکن وہ بلال جس کے لیے آقا فرماتے ہیں صدیق جب بلال کو خرید رہے تھے کچھ پیسے ہم سے بھی لے لیتے، ہمیں بھی اس کی خریداری میں شامل فرما لیتے۔ بلال کا مقام دیکھیے کہ صدیق خرید رہے رضی اللہ عنہ، لیکن آقا فرما رہے کہ میرے بھی کچھ پیسے شامل ہو جاتے، میں بھی بلال کو خریدنے میں بھی کچھ حصہ ملا دیتا۔ تو آج بلال کا مقام کیا ہے آپ جانتے ہیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کی جب بات آتی ہے دلوں میں ٹھنڈک پڑ جاتی ہے، اور عشق رسول کی لازوال دولت جو ہے وہ امڑ ڈالتی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ، حضرت بلال، اب آپ چہروں پہ جاؤ تو کچھ نہیں ہے، لیکن عمل پہ جاؤ تو بہت کچھ ہے۔ تو اس لیے یہ نہیں دیکھیں کہ آواز کیسی ہے، یہ نہیں دیکھیں انداز کیسا ہے، آپ دیکھیں عمل کیسا ہے۔ اگر با ادب ہے تو با نصیب ہے، بے ادب ہے تو بد نصیب ہے۔ ہمیشہ بزرگوں کی طرف سے وہاں سے پایا جاتا ہے، وہ لوگ پاتے ہیں جو با ادب ہوتے ہیں، وہ پاتے ہیں۔ جو بے ادب ہوتے ہیں وہ بد نصیبی رہتے ہیں، کبھی ان کی گاڑی چڑھتی نہیں، تھوڑی بہت اونچی ہوتی ہے نیچے ہوتی ہے، اونچی ہوتی ہے نیچے ہوتی ہے۔ تو ہمیں با ادب رہنا ہے، ہمیں ادب کے دائرے سے باہر نہیں جانا۔ اب جیسے ادب کے دائرے سے کیسے باہر جاتے ہیں، اب ہو گیا معاملہ، یہاں پہ جو بھی معاملہ ہوا کسی کے ساتھ ہو گیا اور وہ اس نے 4 دن تو صبر کیا، لیکن 4 دن بعد اس کو پریشانی ہو گئی۔ ہمیں پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہو کہ بچوں کو دیکھنا، بچوں کو سنبھالنا ہی بہت بڑا کام ہے، لیکن کیا وہ 4 دن سنبھالنا چاہ یار یہ تو بہت مشکل ہو گیا، ایسا نہیں، ایسا ہو جانا چاہیے تھا، ایسا نہیں ایسا ہو جانا چاہیے۔ تو کیا ہوا کہ ہمارے آئیڈیاز جو ہے چینج ہوئے، جب چینج ہوئے تو 4 دن جو صبر کیا تھا وہ تو چلا گیا نا،
جو آپ نے 4 दिन 10 दिन सब्र किया वो चला गया, अब 10 दिन के बाद आपने एक जुमला बोला यार ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए था, तो क्या हुआ फिर वो पिछली नेकियां थी वो 0 पॉइंट पे आ गई। तो इसलिए एहतियात, एक जुमला भी ऐसा ना निकाले जिससे आपकी पीछे वाली नेकियां 0 पे चली जाए। नेकियां होती बड़ी मुश्किल से, तकलीफ कोई भी है ना बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त होती है, आसान काम नहीं तकलीफ बर्दाश्त कर। अगर आपको बुखार हो जाए ना, अगर मुझे और आपको बुखार हो जाए भी लग जाते हैं, धड़क जाते हैं, 103 पे जाता है ना तो आवाज निकलती है ये आवाज नहीं निकल रही होती, इतना तेज बुखार हो गया। लेकिन अगर इसी तेज बुखार में हमारा सब्र और सही हो जाए। एक बुजुर्ग रहमतुल्लाह ताला अलैह बयान फरमा रहे थे और बयान करते करते एक बिच्छू आया और बिच्छू ने आपको डंग मारना शुरू कर दिया। जब वो डंग मारता रहा तो आपका चेहरा जो जर पड़ने लग गया। जो साथी थे दोस्त थे सारे तो देख रहे थे कि ये बयान कर रहे हैं और तो बिच्छू डंग मार रहा है और ये हटने है और बयान मुकम्मल कर रहे हैं। जब वो मामला बयान पूरा हो गया तो आपकी आंखों से आंसू आए। लोगों ने पूछा जी क्या कर रहे थे आप? जब आपको बिच्छू डंग मारा तो आप हट जाते। कहा कि मैं बयान ही सबर पे कर रहा था, मैं बयान ही सबर पे कर रहा था, तो अब मेरे सबर का मौका था ये। अगर मैं बयान करते करते हट जाता जो मैं बात सिखाना चाह रहा था, लोग कहते ये खुद पे जब आई तो हट गया और अपना बयान रोक दिया, अपनी तकनीक को देखते हुए काम छोड़ दिया, तो मालूम हुआ कि सब्र जो है वो इंसान के दर्जात बढ़ाता है। प्यारे इस्लामी भाई, ये अल्लाह तबारक व तआला का हम पे करम है, खुदा की कसम करम है। आज आप अस्पतालों में जाके देखे आलम क्या है, तकालीफ देखे जाके क्या है, लेकिन ये अल्लाह ताला करम है, हाथ सलामत पे। ठीक है, हो सकता है मुझे बुखार हो सकता है मुझे टीबी हो सकता है मुझे शुगर हो, लेकिन कैंसर तो नहीं है ना, लाइलाज तो नहीं है ना। होने को तो वो भी हो सकता था मुझे, लेकिन मेरे रब ने थोड़े थोड़े में हमें बर्दाश्त का मौका दिया। और वल्लाह बिल्लाह दिल्ला कुरान पढ़े, आप हदीस पढ़े, किताबें पढ़े, तो ये कहा गया है जो एक कांटा भी चुभे, जो एक कांटा भी तुम्हें चुभे वो तुम्हारे गुनाह का कुफारा है। एक कांटा चुभे। हम तो कहते हैं यार बस हो गया पूरी हिस्ट्री में, यार 3 दिन से नजला ही बंद नहीं हो रहा, 3 दिन से बुखार ही नहीं उतर रहा। अब क्या तुम्हारा बुखार सही कर देगा? वो नहीं करेगा। डॉक्टर से दवाई ले रहा, आराम नहीं आ रहा, अपने वक्त पे आराम आना है। लेकिन आपका ये इस तरह का जो बोल रहा है ना, वो अब आपकी नेकी को जाया कर रहा है, वो अब आपकी नेकी को समेट रहा है। क्यों? अगर आप किताबें पढ़ते हैं, बयान सुनते हैं, जब बंदा बीमार होता है तो वो अल्लाह के करीब होता है, जब वो मुश्किल में होता है तो वो अल्लाह के करीब होता है, जब वो आजमाइश में होता है तो अल्लाह के करीब होता है, जब वो अल्लाह के करीब होता है तो अल्लाह उसकी दुआएं कबूल फरमाता है। अब मैं शिकवा करूं नहीं ऐसा नहीं वैसा हो, ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए था, यूं क्यों हो गया था, वो क्यों हो गया, भाई जाने वाली चीज थी चली गई। अब तो बात यह है कि अगर मैं सब्र कर लूं तो फिर इंशाअल्लाह तबारक व तआला मेरे और मेरे घर वालों के लिए आसानी है, कामयाबी है। प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला हमें सब्र करने वालों में से बनाए। तो सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से मर्वी है कि सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन सब्र करने वालों के सरदार होंगे। किसके सरदार होंगे? सब्र करने वालों के। किसके सरदार होंगे? इसके सब्र करेंगे। अगर अभी आपकी जेबें खाली करा ली जाए तो सब्र करेंगे? भाई सारा लगा देंगे, मस्जिद में भी काम बकाया मुश्किल हो रही है, छत डलवानी है, रमजान आ रहा है, सारी जेबें की खाली कर रहे हैं, सब्र करेंगे? तो ज्यादा मैंने ज्यादा बोल दिया, चलो जो हो सकेगा वो करेंगे। बात समझाने की कह रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह आपका ताउन है तो सारे काम हो रहा है, हमारा अपना अकेला का कोई काम नहीं है, किसी हम खेत की मूली नहीं है। ये सब जब तक एक एक रुपये जब जमा होता है तो वो सैकड़ों में बन जाता है, जब सैकड़ों होते हैं तो वो हजारों में चले जाते हैं, जब वो हजार होते हैं तो लाखों में चले जाते हैं, जब वो लाखों होते हैं तो करोड़ों में चले जाते हैं। ये कतरा कतरा करके होता है। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम सब्र करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह हमें बहुत अता फरमाएगा। प्यारे इस्लाम में बड़ी आखिरी बात अर्ज करूंगा। इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला ने अपनी मुबारक जिंदगी की सबसे आखिरी किताब मिनाजुल आबिदीन में फरमाते हैं, अल्लाह पाक इबादत से रोकने में मखलूक के लिए सबसे बड़ी रुकावट रिस्क है। लोगों ने इसके लिए अपनी जालों को थका दिया। हम समझते हैं सबसे बड़ी रुकावट है ना वो रिस्क है, बस और कुछ नहीं है। उसके में क्या होता है? इमाम गजाली रहमा फरमा रहे हैं इसकी फिक्र में
दिल इस कदर पड़ गए हैं कि अपनी उम्र ज़ाया कर बैठे, इतनी फिक्र है। एक काम हो जाए, 500 दिहाड़ी थी, 1000 दिहाड़ी हो जाए, 1000 से 1500 पे चली जाए, 1500 से 2000 पे आ जाए, एक दुकान है तो 2 दुकान हो जाए, एक मकान में डबल हो जाए, डबल हो गया, चले पड़ोस वाला खरीद लेता है। यार ये भी करते हैं, वो भी करते हैं। तो इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमा रहे हैं कि इस फिक्र में दिल इस कदर पड़ गए कि अपनी उम्र ज़ाया कर दी है, खत्म कर दी अपनी उम्र, बुढ़ापे की तरफ आ गए हैं। पीछे जब झांकते हैं तो कुछ नजर नहीं आता। हाँ, मकान नजर आता है, दुकान नजर आता है, लेकिन क्या होता है जब बंदा जाता है तो वही बच्चे आपस में लड़ रहे होते हैं, मेरा हिस्सा ये वाला होना चाहिए, मेरा हिस्सा ये वाला होना चाहिए। अल्लाह अकबर। इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह के कुर्बान कि आप हमें सिखाने के लिए क्या क्या सिखा रहे हैं और किस अंदाज में हमें बता रहे हैं। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इमाम गजाली रहमतुल्लाह जो प्यारी सी बात है ना, वो क्या थी? वो ये थी कि हम अपनी जो उम्रें हैं, अपना जो वक्त है, वो इस कदर इस रोज रिस्क में, आप किताब पढ़े ना तो रिस्क का वादा किया मेरे रब ने। क्या किया है? वादा किया है। क्या किया है? वादा किया है। कोई गफर खाए नहीं सोता, कुछ ना कुछ खा लेता है। प्याज से रोटी खा लेता होगा, पानी से रोटी खा लेता होगा, सूखी रोटी भिगो के खा लेता होगा, चिकन खा लेता होगा, मटन खा लेता होगा, लेकिन कुछ न कुछ खा लेता होगा, क्योंकि मेरे रब ने रिस्क का वादा फरमाया है, रिस्क का वादा फरमाया है। लेकिन कहीं ये आपने पढ़ा है कि मेरे रब ने वादा फरमाया तुम्हें ईमान की हालत में तुम्हारी मौत आएगी? कहीं नहीं लिखा हुआ, कहीं नहीं लिखा हुआ कि मैं तुम्हें मारूंगा तो कलमे के साथ, ईमान की हालत कहीं नहीं है। रिस्क का वादा फरमाया, बेजगह फरमाया है, किताबों में मौजूद है। लेकिन जिसकी फिक्र करनी थी उसकी फिक्र नहीं है, और जिसका वादा किया उसकी फिक्र है। जिसका वादा किया मेरे रब ने मैं तुम्हें रिस्क दूंगा, हर के हलाल तलाश करना चाहिए, जाना चाहिए, काम पे जाना चाहिए, उसके तरीक़ेकार अपनाने चाहिए। लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ, कहीं ऐसा कई किताबें आपने पढ़ा हो, किसी आलिम से सुना हो कि आपकी हिस्ट्री में, आपकी तारीख में कोई ऐसी बात मैनेज हो गई हो कि भाई अगर आप जा रहे हो रिस्क हलाल कमाने तो नमाज छोड़ दो, कुरान छोड़ दो, शरीयत मुताहरा दाढ़ी को मुड़वा के कर लो, आप इमामा उतार के कर लो, आप सर पे कुछ ना ढापो, कहीं लिखा हुआ? कहीं नहीं लिखा हुआ। लेकिन खुदा की कसम अगर आप अपने आप को शरीयत मुताहरा के अंदर ढाल लेंगे और अपनी सूरत को आका सलाम की सीरत जैसी, सुन्नत मुस्तफा जैसे बनाने की कोशिश करेंगे, नहीं तो मैं आप ही का भाई हूँ ना यार। मैं तो आसमान से कोई उतरा, एक खमीसा कोड़ता, बगैर मोहल के आया था, कोई दाढ़ी नहीं थी, कोई मामा नहीं था, ऐसे ही था। आपने इज्जत देके यहाँ बिठा दिया मुझे, आपने इज्जत दी है। क्या इज्जत मुझे नहीं दी? हकीकत में इसको इज्जत दी, हकीकत में इसको इज्जत दी, इल्म को इज्जत दी है। तो मालूम हो कि आज जो हम अपनी पस्ती की तरफ खुद जा रहे हैं, जिसका वादा किया है वो काम नहीं करने जा रहे। जिसका वादा क्या है कि मैं तुम्हें रिस्क दूंगा, हमें रिस्क के लिए मुतमईन हो जाना चाहिए, मेरा रब रिस्क देगा, तलाश करनी चाहिए, तलाश करनी चाहिए। लेकिन क्या इतना भी होना चाहिए कि हम 24 घंटे अपने गुजार दें, न उसमें नमाज की कोई वक्त का पता लगे, न कोई कुरान का पता लगे, ना बच्चों की तरबियत हो पाए, ना बच्चों से बात हो पाए, ना वालिदैन का हाथ पांव छूने का मौका मिले? ये नेमत है, आज जिंदा है, नेमत है। कल ही चले जाएंगे तो मुझसे पूछो जिनके माँ बाप नहीं है, ये नेमत है। अगर आप सुबह हाथ पांव चूक के नहीं जा रहे तो गलती कर रहे हो, आप आके नहीं चूम रहे तो गलती कर रहे हो, आप अगर काम पे से आने के बाद वालिदैन के पास 5-10 मिनट नहीं बैठ रहे तो गलती कर रहे हो। जब ये चले जाएंगे तो घर सन्नाटे बजाता है, बरकत चली जाती है, उल्फतें चली जाती है। ये आप जिनके जा चुके हैं उनसे पूछे। प्यारे इस्लाम में आज मेरे वालिद साहब नहीं है, जब वालिद साहब होते थे ना मैं खाली यूं बैठता था, अब कहते क्यों परेशान है बेटा, अच्छा ये चीज, अच्छा ये ले ले, ऐसा होता था। और आज मैं कहूँ मुझसे कौन पूछे, आज मुझसे कौन पूछे? न चाचा आएगा, न ताया आएगा, न मामू आएगा, कोई नहीं आएगा। अब क्या है कि आप पे खड़ा होना है अपने कदमों पर, लेकिन खड़ा कब होगा वो? जब वो शरीयत मुताहरा का पाबंद हो जाएगा, नमाजों का पाबंद, तो अल्लाह उसे खुद हिम्मत देगा, उसे किसी के सहारे की जरूरत नहीं है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम का सहारा बहुत है हमारे लिए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरे मौला मुश्किल कुशा का सहारा हमारे लिए बहुत है, मेरे हसनैन करीमैन का हमारे लिए सहारा बहुत है, मेरे गौसे आज़म महबूब सुभानी कंदील रब्बानी अलैहि का हमारे लिए सहारा बहुत है, मेरे पीर अत्तार का सहारा बहुत है। बात है कि दर दर नहीं भटको, अपनी शरीयत के अंदर आओ, अपनी सुन्नत के अंदर आओ, अपने आप को कुरान के अंदर लाओ, अपने आप को मस्जिद के अंदर लाओ। फिर देखो कि लोग आपके मुहाफिज खड़े हुए होंगे, लोग साथ देने वाले खड़े होंगे, लोग मोहब्बत करने वाले खड़े
ہوں گے. پیارے اسلام مکان بنانا کمال نہیں ہے, کاروبار بڑھانا کمال نہیں ہے, کمال یہ ہے کہ آپ نے ایک نمازی بنا دیا, یہ کمال ہے. مکان کے پیچھے لڑیں گے, جھگڑا کریں گے, یہ حصہ مجھے دے دو, یہ حصہ مجھے دو. جس کو نمازی بنا دیا وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو گیا. آپ نے مسجد بنا دی, آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو گیا. آپ نے مدرسہ بنا دیا, آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو گیا. آپ نے مسجد میں ٹیکسیں دلوا دی, آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو گیا. تو معلوم ہوا کہ صبر والی زندگی اگر ہم گزارنا چاہتے ہیں, جو رزق کی وجہ سے ہماری کنڈیشنیں چینج ہے, ہماری سوچیں تبدیل ہو جاتی ہیں کہ نہیں یار ایسے نہیں, ایسے کرنا چاہیے. پیارے اسلامی بھائیو, جب میرے رب نے رزق کا وعدہ فرما لیا تو ہمیں اس پہ قناعت کرنی چاہیے, قناعت کرنی چاہیے, صبر کرنا چاہیے. اسی میں اتنی برکت دے دے کہ ہمیں ہاتھ کھلانے کا موقع ہی نہ دے. ایسے ہی ہے نا. نماز کیا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی, آنکھوں کی کیا ہے؟ ٹھنڈک ہے. نہیں, بچوں سے نہیں سنوں گا, بڑوں سے. کیا ہے؟ ٹھنڈک ہے. کیا ہے؟ کیا ہے؟ ٹھنڈک. دیتے ہو, دیتے ہو, سوال ہے نا. اب مجھے بلاؤ, مجھے مائک بھی نہ دو, یہاں بھی نہ بٹھاؤ اور یہ بھی نہ ڈالو. یار اچھا بندے بلا لیا تو تھوڑی سی عزت بھی نہیں دیتے یار. ایسے ہی ہے, دنیا کے پریکٹیکل کی بات کرو. دعوت پہ بلا لو, دعوت پہ بلانے کے بعد سوکھی روٹی رکھ دو. یار میں تو بڑا تیار ہو گیا, دعوت کو مرغا شرغا پکاؤ گے, سوکھی روٹی رکھ دی, کیا ہوگا؟ مہمان ناراض ہوگا, راضی ہوگا؟ نہیں پتا. آپ لوگ سب بولے بڑے ہوئے ہو کیا؟ سارے بولے آ گئے بھائی, ماشاءاللہ. کیا ہوگا بھائی؟ کیا ہوگا بھائی؟ پیچھے والے سنو گا یار, یہ بچوں کو تو کمال ہو گیا. بچے تو ہمارے بچے ہیں, یہ آنے والے وقت عالم مبلغ بنے گے. چلو یہ دھمال مچا دے گے, آپ سب کو اٹھا کے لے آئیں گے. ابھی تو ہم پیار سے بات کر رہے ہیں نا, ہم فورس تیار کر رہے ہیں, آپ کو گھر سے اٹھا کے لائے گی انشاءاللہ. چلو بھائی, ابا چلو, ابا ساتھ چلو, مسجد میں چلو. ابا گھر میں نہیں, مسجد میں نماز پڑھیں گے. ہم وہ فورس تیار کرنے جا رہے ہیں جو انشاءاللہ میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی بروز آخرت جنت کا سامان بنے گی انشاءاللہ, انشاءاللہ. تو پیارے اسلام بھائیو, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز کیا ہے؟ نماز. دیں گے, برف نہیں دینی ہے. پتہ لگے برف لے کے گھوم رہو یار, یہ برف آ گئی, ٹھنڈک لے لو, ٹھنڈک لے لو. نہیں, نماز پڑھنی ہے. کیا پڑھنی ہے؟ کیا پڑھنی ہے؟ کیا پڑھنی ہے؟ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. ایک حدیث آخری, جو جان بوجھ کر نماز قضا کر دیتا ہے اس کا نام جہنم کے دروازے پہ لکھا جاتا ہے. یہ ڈرا دینے والی بات ہے. ہم یہ جبے شبے دستار یہ وہ سب بنا کے بیٹھ جاتے ہیں اور باتوں میں لگے رہتے ہیں. یہ ہم سب کو ڈرا دینے والی بات ہے. ہم سب کو, جس سے پوچھو جس نے آج نماز نہیں پڑھی, میں اس سے کلام کروں, کون ہے میں نہیں پوچھ رہا, لیکن جس نے آج نماز نہیں پڑھی, اگر اس نے ایک پڑھی تھی, 4 نہیں پڑھی, کتنی مرتبہ, کتنی مرتبہ, کتنی مرتبہ, کہاں لکھا گیا؟ سمجھ گئے؟ بس سمجھ جائے. اللہ تعالیٰ ہمارے منہ سے بھی نہ نکلوایا. اللہ تعالیٰ جہنم سے ہمیں بچائے, اس آگ سے بچائے جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہوں گے. اس آگ کا ایندھن جو ہے نا وہ آدمی پتھر ہوں گے, کوئی اور لکڑیاں جلا کے نہیں جلا جائے گی. یہ ڈالا جائے گا کہ ان کو ڈالو, یہ آگ ہے, یہ آگ ہے, یہ آگ بھڑکائیں گے. تو اللہ اکبر, تو جان بوجھ کے نماز نہیں چھوڑنی ہے. کوشش کرنا ہے کہ نماز اپنے وقت پہ ادا کریں, اپنی مسجد میں ادا کریں, اور کوشش کریں کہ کسی ایک کو ساتھ لے کے جائیں, کسی ایک کو ساتھ لے جائیں. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا دل مطمئن ہو جائے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پہ خاص کرم اور کرم بالائی کرم فرمائے گا. تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ خاص رحمتوں کا سلسلہ ہو جائے گا. پیارے اسلامی, اللہ عز و جل کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جو تم سے قطع تعلق کرے اس سے صلہ رحمی سے پیش آؤ, جو تم سے توڑے اس سے محبت سے پیش آؤ, اور جو تمہیں محروم کرے تم اسے عطا کرو, جو تم پہ ظلم کرے تم اسے معاف کرو. حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, میں تم سے کہتا ہوں کہ برائی کا بدلہ برائی سے نہ دو, برائی کا بدلہ. بس یہی ہمارا پورا معاشرہ ہے, یہی معاشرہ ہے ہمارا, یہی اخلاق ہے, یہی محبت ہے. طاقت ہوگی, سب کچھ ہوگا, لیکن گھوسے سے مار بھی لوگے, بدلہ لے بھی لوگے, تو کیا ہوگا؟ پھر بڑے بیٹھ جاتے ہیں, ہمارے بڑے بیٹھ جاتے ہیں, آج ہی گلے لگ جاؤ, اس نے اس کو ٹھوک دیا, اس نے اس کو ٹھوک دیا, آج ہی گلے لگا جی, ساری باتیں بھلا دو. اینڈ کیا ہے؟ بھلا دو. اب تو مارو نہیں گیا یار, مارو ہی نہیں, صبر کر لو. جب آپ کو پتا اپنی چلنے کی نہیں ہے, دو دوسرے والے خود نکال لیا تھوڑا تھوڑا, لیکن ایسا نہیں کرتے. ہمارا معاشرہ یہ نہیں کرتا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے
تبلیغ دین کی، صبر کیا، آپ نے تلواروں کی چھنکاریں چلی ہے، جہاں کفار کی بات آئی وہاں آپ نے تلوار بھی اٹھائی ہے، الحمدللہ آپ نے تلوار سے بھی بتایا کہ جہاد کیا ہوتا ہے، آپ نے جہاد کیا۔ لیکن پیارے اسلام بھائیو، اس کے ساتھ تھوڑا سا ہمیں اخلاق والا بھی انداز اپنا چاہیے۔ جہاں جہاد کی بات آئے گی وہاں جہاد کریں گے، جہاں جہاد کی بات آئے گی وہاں جہاد کریں گے، لیکن یہ جو معاشرے کی بات ہے نا، ہمارے معاشرے کی، آپس میں رشتہ دار رشتہ دار یہ معاشرہ ہے، یہ معاشرہ ہے، اس معاشرے میں اگر محبتیں بحال کریں گے، جب ایک سے ایک کا سینہ جڑے گا نا، جب ایک سے ایک کا سینہ جڑے گا تو وہ محبتیں بحال ہوگی، جب وہ محبتیں بحال ہوگی نا تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہماری مسجدیں باہر رونق ہو جائے گی، ہمارے مدرسے باہر رونق ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی جو آئے دن ہو جائے فیصلہ کرو، آئے دن فیصلہ، یہ فیصلہ والا چکر ہی ختم ہو جائے گا۔ اور پیارے اسلام میں جو ہمیں دین اسلام سکھاتا ہے، وہ صبر سکھاتا ہے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم صبر کریں گے، نہیں کریں گے کیا؟ زبردستی کروا رہا ہوں میں خالے میں، صبر کریں گے نا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں رحمتوں میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے، اور صبر جیسی دولت ہم سب کو عطا فرمائے، یہ کسی سے ملتی نہیں ہے، صبر کر کے لینی پڑتی ہے، ایسا دکان پہ چلے جاؤ گے تو مل جائے گی، صبر دے تھوڑا سا، آپ صبر کرو گے تو آپ کا صبر بڑھے گا، یہ بینیفٹ ہے، اس کا طریقہ کار یہی ہے۔ سونا رکھنے سے بڑھتا ہے ایسا نہیں، بات اب گھٹ بھی جاتا ہے نا، ڈالر رکھنے سے بڑھ جائے ضروری نہیں گھٹ بھی جاتا ہے، لیکن صبر کرنے سے ہمیشہ صبر بڑھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ان محبت و بڑی محفلوں کو اپنے گھروں میں سجانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور مجھے بڑی خوشی ہے، رحم علی بھائی نے کسی بھی بہانے بلایا، مجھے مزہ آیا، مجھے 10 سال 12 سال 5 سال والی پرانی باتیں یاد آ رہی ہیں، ہم ایسے بیٹھا کرتے تھے جب ہمارے حاجی صاحب کے چہرے پہ نہیں تھی، آج دیکھیں بہاریں آئی ہوئی ہے۔ یہ پریکٹیکل ہے نا یار، یہ پریکٹیکل ہے، یہ کبھی ہوتے تھے اس مسجد کے موذن، آج آپ کے فیضان عشق رسول کے امام بیٹھے ہوئے، یار کمال ہے نا یار، کتنے ایسے شہزادے بیٹھے ہیں چہرے پہ داڑھی نہیں تھی، آج دیکھو ماشاءاللہ باہر رونق چہرہ بنا ہوا ہے، کتنے ایسے میرے شہزادے بیٹھے ہوئے، اور کتنے یہ بچے بیٹھے جو پڑھتے ہی نہیں تھے، آج ماشاءاللہ تو حافظ قرآن بن رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے۔ تو یہ اپنا گہوارہ جو ہے نا اس کو مضبوط رکھیں، اس کو بکھرنے نہ دیں، بس آپ محبت سے ایک کے ساتھ ایک جڑ جائے، انشاءاللہ یہ ہمارا کام بڑھے گا، ہمارا ابھی رکا نہیں ہے، یہ نہیں سوچنا کہ ایک مسجد بن گیا ایک مدرسہ بن گیا، نہیں، ٹارگیٹ ہے، پورا ٹارگیٹ ہے، پورے علاقے میں مدرسوں کی بہاریں ہوں، پورے علاقوں میں مسجدوں کی بہاریں، بس ہماری مسجدیں بھر جائیں، بس یہ ٹارگیٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك